बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक दिन अचानक मेरी नंद की तबीयत ख़राब हुई तो मैं डॉक्टर के पास लेकर गई, जहाँ डॉक्टर देखकर बोली कि ये हामिला है। मैं बुरी तरह डर गई, मगर नंद की इज्जत बचाने की खातिर मैंने मशहूर कर दिया कि मैं हामिला हूँ। यूँ कुछ दिनों बाद अचानक एक लड़का मेरा रिश्ता लेकर घर आ गया और बोला कि वो मुझसे शादी करना चाहता है, क्योंकि मैं उसके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। ये सुनते ही मेरी जान निकल गई। नंद ने भी डर कर सारा इल्ज़ाम मुझ पर डाल दिया। मेरे शौहर ने गुस्से में मुझे तलाक दे दी। वो लड़का ज़बरदस्ती मुझे ब्याह कर ले गया, मगर शादी की रात मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई जब वही डॉक्टर मेरे पास आई और बोली, मेरा नाम ज़ेबा करीम है, मैं खानेवाल की रहने वाली हूँ। हम दो बहनें हैं। बड़ी बहन का नाम सोनिया था, जो मुझसे 2 साल बड़ी थी। मेरे अब्बा का अपना मेडिकल स्टोर था और अम्मी घरेलू खातून थी। उनकी शादी बड़ी उम्र के शख्स के साथ हुई, लेकिन दोनों खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे थे। जब पहली बेटी पैदा हुई तो सब ने कहा, कोई बात नहीं, अल्लाह बेटा देगा। बेटियां बोझ समझी जाती थीं, सिर्फ दादी ही समझती थीं। और बदकिस्मती से जब मैं पैदा होने वाली हुई तो सबको लगता था कि इस बार बेटा होगा। पर मेरी पैदाइश से 1 माह बाद मेरे अब्बू की डेथ हो गई और मेरी माँ बेवा हो गई। दादी ने इद्दत भी पूरी ना करने दी और कहा कि अपनी मनहूस बेटियों को लेकर निकल जाओ यहाँ से, तुम मेरा जवान बेटा खा गई। मामा ने बहुत मिन्नतें की कि वो कहाँ जाएंगी, ये बच्चियाँ तो उनके बेटे की निशानी है, पर वो किसी तरह ना माने। और मेरी माँ सारी रात हमें दरवाजे पर लेकर बैठी रही, लेकिन दादी को तरस नहीं आया। और फिर मेरी माँ हमें लेकर अपने माँ बाप के घर आ गए, लेकिन माँ के भाइयों ने अच्छा सलूक नहीं किया। पहले ही सुना दी, हमसे हमारा खर्च पूरा नहीं होता, हम तुम्हारा और तुम्हारी बेटियों का खर्च कहाँ से उठा लेंगे। और ऐसे मामा को क्वार्टर दे दिया गया। जिस घर में मेरी माँ शहजादियों की तरह रहती थी, उसे इतने बड़े घर में उनके लिए एक कमरा तक नहीं दिया गया। उनके माँ बाप ज़िंदा होते तो शायद ऐसा ना होता। मामा हमें लेकर चुपचाप वहाँ रहने लगी। मेरी ममानियाँ मुझे मनहूस कहकर पुकारती, क्योंकि जब से मैं पैदा हुई थी कुछ गलत ही हो रहा था। पहले बाबा की वफ़ात होगी और दादी ने निकाल दिया, और जैसे ही नाना अब्बू के घर मामा लेकर आई तो उनसे ये सदमा बर्दाश्त ना हुआ और नाना अब्बू की डेथ हो गई। उस घर में आकर मामा सिर्फ भाइयों और उनके बच्चों के कामों के लिए रह गई और मुझे सब ने खुद से दूर कर दिया था। मैं पढ़ाई में बहुत अच्छी थी, हर क्लास में फ़र्स्ट आती। मामा को मुझ पर फ़ख्र था। वो भी चाहती थी कि उनकी बेटी पढ़ लिख कर उन्हीं की तरह एक नामवर वकील बने, पर कभी कभी वो हार जाती, क्योंकि हमारे पूरे ख़ानदान में कोई इतना पढ़ा लिखा नहीं था और न लड़कियों को पढ़ने देते। सबको लगता था कि ज़्यादा पढ़ने से लड़कियां ख़राब हो जाती हैं, उनसे फिर कोई शादी नहीं करता। मेरी मामा भी वकील बनना चाहती थीं, पर पहले भाइयों ने सख्ती की, कुछ न बनने दिया, न ज़्यादा पढ़ने दिया, और शादी हुई तो घर की ज़िम्मेदारी डाल दी गई। मामा बहुत सारा पढ़ना चाहती थीं, कई बार बाबा से कहा, पर मामा बताती हैं कि वो एक कान से सुनते और दूसरे से निकाल दिया करते। वो कहते कि क्या करोगी पढ़ लिख कर, वकील बनकर कौन सा हमने नौकरी करवानी है, तालीम बस इसीलिए हासिल की जाती है क्या। लेकिन हमारी मामा ने किसी की नहीं सुनी, हमें स्कूल डाल दिया और अपना जेवर और जो जमा पूंजी थी सारी खर्च हो चुकी थी। बड़े मामू तरस खाकर हमें स्कूल की फ़ीस दे देते थे, वो भी ममानी से छुपा कर। हमें यहाँ आए 7 साल हो चुके थे। मामू लोगों ने कई बार मामा को कहा कि जवान हो, अभी उम्र ही क्या है, तुम्हारी शादी कर देते हैं, कब तक बेटियों को ऐसे लेकर बैठी रहोगी। मामा अभी भी जवान थी, क्योंकि बहुत छोटी उम्र में मामू लोगों ने मामा की शादी कर दी थी। मामा के 2 भाई थे, पर जैसे भाइयों की शादियां हुई वो बहन को भूल ही गए। सही कहते हैं कि मेका तो बस माँ बाप के ज़िंदा रहने तक होता है, बाद में कौन पूछता है। छोटी ममानी ने कई बार मामा को कहा कि तुम पछताओगे, कल को बेटियों की शादी हो जाएगी, तुम क्या सारी उम्र यहीं पड़ी रहोगी, ऊपर से बेटियों को पढ़ा रही हो, कल को उनके बराबर के रिश्ता ना होंगे। मामा एक कान से सुनती दूसरे से निकाल देती। मामा को हम पर पूरा यकीन था कि वो हर तरह से हमें सपोर्ट करती, हमारा पूरा ख्याल रखती, गोया उन्होंने बाप की कमी महसूस ना होने दी। लेकिन बाप की कमी ज़िंदगी के हर मोड़ पर महसूस होती है। बाप की वजह से ही तो औलाद की शख्सियत मजबूत होती है, वरना वो ठोकरें खाते रहते। छोटी ममानी चाहती थी कि मामा शादी कर लें उनके भाई से, पर मामा ना मानी, हर बार इनकार करती रही। लेकिन कभी कभी मामा रोती छुप छुप कर। इतने साल हो चुके थे हमें यहाँ। ममानियों ने नौकरानी बना लिया था मामा को, जो घर नौकरानी थी उसकी छुट्टी करवा दी। अब मामा सारे घर का काम किया करती, उनके बच्चे, उनको खाना सब मामा ही किया करती। कभी कभी साथ आपी भी मामा की मदद करती, लेकिन मामा डांट कर आपी को वापस भेज दिया करती। मामा ने हमें सख्ती से मना किया था कि तुम दोनों ने कभी इस घर में कदम नहीं रखना। मैं वहाँ कभी जाती भी नहीं थी। मामू की बेटी भी मेरे साथ पढ़ती थी, लेकिन वो भी अपनी मामा जैसी थी। वो पढ़ाई में कमज़ोर थी, मुझसे होमवर्क करवाती, जिस दिन ना करती जाकर अपनी माँ को बताती और उसकी मामा मुझे मारती, आकर कहती कि मनहूस अपने बाप को खा गई, मेरी बेटी को ज़रा सा काम करके नहीं दे सकती।
मैं आंसू बहाती रहती। जब मामा आती उनको बताती तो वो कहती कि तुम महनूस नहीं हो। कभी किसी इंसान के आने या जाने से दूसरा इंसान ज़िम्मेदार नहीं बन जाता। ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है, बंदे के हाथ में थोड़ी है जो तुम लोगों की बातों की तरफ ध्यान देती हो। तुम बस पढ़ो, अच्छे नंबर लो, मुझे तुमसे उम्मीद है सारी। क्योंकि मेरी आप ही को पढ़ाई का शौक़ नहीं था, वो सिर्फ मामा के डर से पढ़ाई करती थी। आप ही सोनिया ज़्यादा ड्रामे देखा करती, फ़ैशन करती, मामू के घर में भी घूमती। वो मानी अम्मी को बातें सुनाती, लेकिन आप ही के कान पर जूं तक ना रेंगती थी। वो कहती थी कि नाना अब्बू की जायदाद में हमारी माँ का भी हिस्सा है जिस पर ये लोग कब्ज़ा करके बैठे हैं। बड़े मामू का बेटा आप ही सोनिया को पसंद करने लगा। अब कभी कभार हमारी तरफ आ जाता। वो बहुत अच्छा था, मेरे लिए चॉकलेट लाता, कभी बहुत सारे गिफ्ट्स भी लाया करता। मामा उसको मना करती कि ना आया करो इस तरफ, पर वो कहता कि फूफो आप कैसी बातें करती हैं, मैं कोई गैर तो नहीं हूँ। अगर मामा देख भी लें तो वो ये मेरा मसाला है। उसका नाम तैमूर था, वो भी पढ़ रहा था और कभी कभी आप ही उससे पैसे ले लिया करती अपने फ़ैशन के लिए, और वो दे भी देता। आप ही आधे पैसे खुद रखती और आधे मुझे दे दिया करती कि क्या याद करोगी। मैं वो पैसे संभाल कर रख लेती क्योंकि मुझे आगे कॉलेज में दाखिला लेना था और पैसे कम पड़ सकते थे। मेरा मैट्रिक का रिज़ल्ट भी आने वाला था। मुझे साथ साथ पेंटिंग बनाने का भी बहुत शौक़ था जो मैं अक्सर बनाती रहती। मामा कहती कि तुम मेरा ही आईना हो, जो काम मैं करना चाहती थी, जो शौक़ मेरे थे, वो सारी मेरी बेटी में है। कभी कभी मुझे लगता है कि मैं ख़ुद को ही देख रही हूँ। इस पूरे घर में बस 3 लोग थे जो मुझे मनहूस नहीं कहते थे। एक मेरी माँ, मेरी आपी और तैमूर भाई। मेरे तो मामू भी कभी कभी मुझे मनहूस ही कहते थे। मुझे सबसे नफ़रत थी जिन्होंने बहन को नौकरानी बनाकर रख लिया। उसकी कभी खबर नहीं ली, ना उसको अपने घर में जगह दी। इकलौती बहन थी उनकी। किसी को भी हम पर तरस नहीं आता। अब तो ममानी खुद आ जाती, हमें काम का कहने और साथ लेकर जाती। आप ही चली जाती साथ उनके, पर मैं जाने से इनकार कर देती, जिस पर ममानी मुझे मनहूस और पता नहीं क्या क्या कहती, और मेरी मामा चुपचाप सुनती रहती। वो मुझे कहती कि सब्र करो, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, बस खामोश रहना सीखो, क्योंकि अगर तुम ज़रा सा बोली या मैं कुछ कहा तो ये लोग हमें घर से निकाल देंगे, फिर हम कहाँ जाएंगे, हमारा कोई ठिकाना नहीं है, इसलिए जो है उसी पर सब्र शुक्र करो। एक दिन मामू ने मामा को बुलाया और कहा कि या तो ये घर छोड़ दो या मेरे साले से शादी कर लो। शादी कर लो तो अच्छा है, तुम्हारा घर आबाद हो जाएगा। मामा अपनी ज़िद पर रहीं और घर छोड़ने को तैयार हो गई, पर मामू ने मामा के आगे हाथ जोड़ दिए और ऐसे में मामा का निकाह ममानी के भाई से हो गया, जिसके पहले ही 3 बच्चे थे। वो जवान थे और बैरून मुल्क रहते थे। उस आदमी की बीवी मर चुकी थी। अब बहन ने भाई का ख्याल किया और मेरी मामा को उसके पल्लू से बांध दिया। मामा ने कहा कि वो अपनी बेटियां साथ रखना चाहती है, पर मामू ने कहा कि कोई ज़रूरत नहीं, मैं अपनी बेटियों की तरह इन्हें रखूँगा, तुम बेफिक्र हो, मिलने आती रहना। उस दिन मामा छोड़कर हमें चले गए। कितनी देर मुझे सीने से लगाए रोती रहीं और उनका शौहर उनके साथ ले गया। दूसरी तरफ सोनिया आप ही ने पढ़ाई दरमियान में छोड़ दी। तैमूर भाई ने कई बार उन्हें समझाया, पढ़ लो, FA तो कोई तालीम नहीं है, लेकिन वो नहीं माने। वो दादी के जैसे ज़िद्दी थीं और ऐसे 3 साल बीत गए। मामा हर दूसरे दिन मिलने आती और उसी वक्त वापस चली जाती। वो अपने शौहर के साथ खुश थी या नहीं, लेकिन मेरे दिल से सब रिश्ते दूर हो चुके थे। आप ही तैमूर भाई के साथ फ़ोन पर बिज़ी रहती और मैं अकेली पड़ी रहती। मैं हमेशा से अकेली थी, कभी दोस्त नहीं बनाए थे। दादी का नाम मुझे बड़ा अच्छा लगता था, पर उन्होंने कभी हमारी खबर नहीं ली। कॉलेज में क्लास फेलो से सुनती थी, दादी अम्मा ने आज इतने पैसे दिए, आज दादी ने बाल बनाए, दादी ने ये किया वो किया, लेकिन मैं ये अकेली थी, हर रिश्ते से महरूम। एक माँ थी मेरे पास, उनकी भी शादी होगी, वो भी चली गई। बहन जिसको ख्याल रखने का कहा था, उसको अपने आप से फुर्सत नहीं थी। वो जानती थी कि ममानी कभी उनको अपनी बहू नहीं बनाएगी, लेकिन आप ही ने कहा कि मैं खेल ही ऐसा खेलूँगी कि वो औरत मुझे कबूल करे या ना करे, लेकिन तैमूर कबूल करेगा। तैमूर वाकई आप ही सोनिया से बहुत प्यार करता था, हर तरह से हमारा ख्याल रखता। जहाँ वो ख्याल रखता वहीं मेरे भी उस घर में कई दुश्मन थे। मेरे बड़े मामू के 2 बेटे और 1 बेटी थी, और छोटे मामू का 1 बेटा और 1 बेटी। वो दोनों भाई आपस में ही रिश्तेदारी करना चाहते थे, पर वो नहीं जानते थे कि उनकी औलादें बाहर क्या गुल खिला रही हैं। मुझे कोई भी पसंद नहीं था, न मेरी किसी कज़न से बनी। सब मेरा मजाक उड़ाते, सिर्फ तैमूर भाई और उनकी बहन अच्छी थी इस पूरे घर में, और वो भी जानती थी कि उनका भाई आप ही सोनिया को पसंद करता है। वो भी कभी कभी हमारे घर आ जाया करती, कभी अपने कपड़े उठा लाती। उन्हें कपड़ों का बहुत शौक़ था और वो अपने पुराने कपड़े मुझे दे देती, जिनको मैं शौक़ से पहन लेती। वो बड़े डिसेंट से कपड़े पहनती थी जो मुझे कॉलेज में भी काम दे जाते। बड़ी आप ही कहती थी कि मेरी बहन क्या करूं, आप ही को शोख रंग पसंद थे और मुझे डार्क कलर जो तैमूर भाई की बहन लाया करती। कई बार वो नए सूट जूते भी लाती।
اب اس کی شادی ہو رہی تھی، بہت اچھی جگہ۔ انہوں نے اپنی ماما سے کہا کہ میں اس گھر سے جا رہی ہوں تو میں چاہتی ہوں کہ زیبا اور سونیا اس کمرے میں آ جائیں۔ مجھے اپنے کمرے سے بہت پیار ہے اور میں چاہتی ہوں کہ وہ آ جائیں، پر ممانی نہیں مانی۔ بس ہمیں شادی پر کھانا کھانے کی اجازت ہی ملی۔ میں کچھ دیر کے لیے وہاں گئی اور واپس آ گئی۔ مجھے ان فنکشن بیہودہ رسموں میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ ماما بھی آئی ہوئی تھی۔ اب وہ مسکراتی تھیں، شاید وہ خوش تھے اپنے شوہر کے ساتھ، لیکن میں اس شخص کو قبول نہیں کر سکی۔ کئی بار ماما نے کہا کہ مجھے اجازت مل گئی ہے، تم دونوں میرے ساتھ رہ سکتی ہو، پر میں نے جانے سے انکار کر دیا کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ جھوٹ بول رہی ہیں۔ ایسا ہوتا تو زبردستی ہمیں ساتھ لے کر جاتے۔ وہ تو ایک بار بول کر چپ ہو گئی۔ بس یہ ہوا تھا کہ میرا کالج کی فیس دے جایا کرتی تھی۔ ایک دن ماما ملنے آئی، بتا رہی تھی کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ باہر جا رہی ہیں، کچھ ماہ میں واپس آ جائیں گے۔ میرے جواب کا انتظار کرتے رہی۔ وہ جانتی تھی کہ میں بہت حساس ہوں، لیکن میں نے کچھ نہیں کہا۔ میرے رکنے سے کون سے ماما نے رک جانا تھا؟ وہ جا چکی تھی اپنے شوہر کے ساتھ اور میں اپنی پڑھائی میں مصروف ہو گئی۔ دوسری طرف گھر میں تیمور بھائی کی شادی کی باتیں ہونے لگیں۔ وہ بھی ابھی پڑھائی سے فارغ ہو چکے تھے۔ چھوٹی ممانی کی بیٹی تیمور بھائی سے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن تیمور بھائی نے سونیا آپی کا نام لے لیا، جس سے گھر میں ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ ممانی اور اس کی بیٹیاں آئیں، سونیا آپی کو باتیں کرنے لگیں، پر آپی نے ان کو خوب سنائی، جس سے وہ چپ چاپ چلے گئی۔ چھوٹی ممانی کی بیٹی کا کسی کے ساتھ افیئر تھا۔ ایک دن آپی تیمور بھائی کے ساتھ باہر گئی ہوئی تھی۔ وہاں آپی نے ماموں کی بیٹی کو ایک لڑکے کے ساتھ دیکھا۔ آپی نے پکس بھی بنا لی اور اب ان کی ماں کے سامنے وہ سب کر دیا۔ اس بات کو تیمور بھائی بھی جانتے تھے، پر وہ چپ تھے، کیونکہ اگر گھر ایسی کوئی بات کرتے تو سب نے کہنا تھا کہ وہ جان بوجھ کر ان کی بیٹیوں کو خراب کر رہے ہیں۔ شادی نہیں کرنی تو نہ کرو، لیکن الزام تو مت لگاؤ۔ دوسری طرف بڑی ممانی ہمیں گھر سے نکالنے پر تلی ہوئی تھی اور تیمور بھائی آگے کھڑے تھے۔ انہوں نے کہا کہ شادی کروں گا تو صرف سونیا سے، ورنہ بھول جائیں آپ کا کوئی بیٹا بھی ہے۔ ممانی اس وقت خاموش ہو گئیں، لیکن آدھی رات کو آ کر ہمیں دھکے دے کر نکالنے لگیں، تو آپی نے ان کے سامنے نکاح نامہ کر دیا، جس پر حق مہر بھی کروڑوں کا تھا۔ ممانی کے ایک رنگ آ رہا تھا، دوسرا جا رہا تھا۔ میں بھی حیران تھی، میری بہن نے کب نکاح کر لیا تیمور بھائی سے اور مجھے بتایا بھی نہیں۔ ممانی نے سب گھر والوں کو اکٹھا کر لیا اور ماموں لوگوں سے کہا کہ دیکھ لو اپنی بہن کی اولاد کو، کیسے چھپ کر نکاح کر لیا، میرے بیٹے کو قابو کر لے گی۔ سب ایسے کھڑے تھے جیسے سام سونگ گیا ہو۔ اس وقت مجھے لگا کہ آپی نے بالکل ٹھیک کیا ہے۔ اب اگر وہ لوگ آپی کو گھر سے نکالتے ہیں تو آپی نے حق مہر کا کیس دائر کر دینا تھا، جس کو دینے کے لیے ماموں لوگوں کو یہ گھر بھی بیچنا پڑتا۔ آپی چالاک تھیں، یہ لوگوں کو دیکھ کر سب سیکھ چکی تھی۔ وہ کہتی تھیں کہ اپنے گھر سے نکالے گئے، اب اس گھر سے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ نانا ابو نے یہ گھر ماموں کے ساتھ ساتھ ماما کے نام بھی کیا تھا، اور ان کی جائیداد میں سے جو حصہ تھا وہ ماموں لوگوں نے ماما کو دیا ہی نہیں تھا۔ آپی سونیا نے تیمور بھائی سے کورٹ میرج کی، جس کو 1 سال ہونے والا تھا۔ شاید انہوں نے اسی دن کے لیے یہ کام کیا تھا۔ تیمور بھائی بھی چپ چاپ کھڑے تھے۔ تب ماموں نے کہا کہ رخصتی کی تیاری کرو، کچھ دنوں سب خاندان والوں کے سامنے ہم سونیا کو رخصت کر کے اپنے گھر لے جائیں گے۔ وہ لوگ جو ہمیں گھر میں گھسنے نہیں دے رہے تھے، اب آپی کو بہو بنانے پر تیار تھے، اسے اس کی جگہ دینے کو تیار تھے۔ پر اگلے ہی دن ممانی نے اپنا سامان بندھا اور اپنے میکے چلی گئی۔ وہاں ان کی بھابھیوں نے واپس گھر روانہ کر دیا۔ جیسے یہ سلوک ہمارے ساتھ کرتی رہیں، انہوں نے بھی یہی کیا، اور 3 دن بعد ہی ممانی گھر آ گئی، پر بس چپ تھیں، کسی سے کوئی بات نہیں کرتی۔ چھوٹی ممانی اب کوئی اور پلاننگ کر رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ جو بچی ہے اس کو بھی رخصت کر دو، اس سے پہلے کہ بڑی بہن چھوٹی کو بھی لے آئے، اور میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، ورنہ جیسے ان کے بیٹے آگے پیچھے پھرتے تھے، میں چاہتی تو آپ ہی کی طرح کسی ایک کو چن لیتی، پر مجھے نکلنا تھا اس ماحول سے، ان سب لوگوں کے بیچ سے۔ میری ڈگری درمیان میں رہ گئی تھی، کیونکہ ماما باہر گئی اپنے شوہر کے ساتھ اور دوبارہ پلٹ کر خبر نہیں لی۔ آپ ہی کی شادی کی وجہ سے ماموں لوگوں نے بھی میری مدد کرنے سے انکار کر دیا۔ میں کئی جگہ جاب کے لیے گئی، پر میری ادھوری تعلیم اور تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے مجھے جاب نہیں مل سکی۔ دوسری طرف آپ ہی کی شادی کی تیاریاں جاری تھیں۔ تیمور بھائی کی بہن بہت خوش تھی، وہ شادی سے 4 دن پہلے ہی آئی تھی۔ انہیں بہت سمجھایا اپنی ماما کو، پر ممانی نے ان کو بھی ڈانٹ دیا اور سب شادی کی تیاریاں کرنے لگے۔ آپ ہی تیمور بھائی کے ساتھ بہت خوش تھیں، اور وہ دونوں کسی کی بھی پرواہ کیے بغیر اپنی شادی کی شاپنگ خود کر رہے تھے، اور ممانیوں کی جان جا رہی تھی۔ ان کا بس چلتا تو شاید وہ ہمیں قتل ہی کروا دیتی، لیکن اس وقت وہ بے بس تھی۔ آپ ہی ان کی کسی بات کا جواب نہ دیتی، اگر وہ زیادہ بولتی تو آپ ہی ان کو کسی کا بھی لحاظ کے بغیر باتیں سنا دیا کرتی۔ آپ ہی کے پاس اس گھر کے ہر فرد کی کمزوریاں موجود تھیں، جن کو وہ وقت آنے پر استعمال کرتی تھی، جس کی وجہ سے سب ان سے الجھنے سے پرہیز کرتے۔ میری طرف کسی کا دھیان ہی نہیں گیا۔ آپ ہی کی شادی ہوگی، وہ بھی اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی۔ ماما 1.5 سال ہونے والا تھا، لوٹ کر نہیں آئی۔ 1-2 بار کال کی، پر دوبارہ انہوں نے کبھی فون بھی نہیں کیا۔ مجھے اپنی ڈگری ادھوری رہ جانے پر بہت افسوس تھا۔
اور ایک دن کچھ مہمان مجھے دیکھنے آئے۔ ممانی نے کہا کہ تیار ہو جاؤ اور ماموں مجھے اپنے ساتھ لے کر گھر کے اندر چلے گئے۔ ان لوگوں کے سامنے ممانی اور ماموں بہت اچھے بن رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے بیٹی کی شادی پر دیکھا تھا، اس لیے ہم رشتے کو لے کر آئے ہیں۔ ماموں نے بنا چھان بین کے ہاں کر دی۔ آپ ہی کہتی ہیں کہ اتنا بڑا گھر ملا ہے، اب جا کر تعلیم پوری کر لینا۔ لیکن پتہ نہیں کیوں کسی کی آواز آج بھی کانوں میں گونج رہی تھی۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ اپنوں کا اعتبار کیا کچھ نہیں ملا، لیکن صرف ایک بار میرا اعتبار کر لو، صرف ایک بار۔ اور میں اس کا اعتبار نہیں کیا تھا۔ مجھے کسی کا بھی اعتبار نہیں تھا، نہ اس رشتے کا جس میں مجھے زبردستی باندھا جا رہا تھا۔ میری شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھیں، لیکن میں ہمیشہ کی طرح چپ تھی۔ جو ہو رہا تھا چپ چاپ دیکھ رہی تھی۔ میری ماما بھی میری شادی پر نہیں آئی اور میں ان کی راہ تکتی رہ گئی۔ وہ شاید اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش تھیں جو وطن لوٹ کر واپس نہیں آئی۔ میری شادی ہو گئی تھی اور جس سے شادی ہوئی وہ ایک شرابی اور عیاش شخص تھا۔ کسی نے اس کے بارے میں جاننے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ شادی کے دن میرے ساتھ آیا لیکن گھر نہیں گیا۔ اس کے ماں باپ اس کو روکتے رہے لیکن وہ مجھے چھوڑ کر کہیں اور چلا گیا۔ تب میری نند آئی، اس کا نام فری تھا۔ وہ بہت اچھی تھی۔ اس نے بتایا کہ ماما بابا نے بھائی کی شادی کی تاکہ وہ سدھر جائیں، شراب پینا چھوڑ دیں، لیکن وہ آج کے دن بھی ایسا کریں گے ہمیں کسی کو نہیں پتا تھا۔ وہ میرا ہاتھ پکڑتے پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہی تھی، اور کہ دوسرا میرے کان میں سرگوشی کر رہا تھا کہ ایک بار میرا اعتبار کر لو ورنہ پچھتاؤ گی، میں تمہیں کسی اور کا ہونے نہیں دوں گا۔ لیکن وہ جھوٹا تھا، اس نے مجھے کسی اور کا ہونے دیا۔ اب مجھے ساری عمر رونا تھا۔ میری شادی کو 4 ماہ ہو چکے تھے۔ میرے شوہر نے کبھی سیدھے منہ مجھ سے بات نہیں کی۔ وہ تو میری طرف دیکھنا گوارا بھی نہیں کرتا تھا۔ وہ کسی اور کے عشق میں گرفتار تھا، اسی سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن گھر والے نہیں مانے کیونکہ وہ ان کے معیار کی نہیں تھی اور میرا شوہر مجھے قبول کرنے کو راضی نہیں تھا۔ ایک دن اچانک میری نند کی طبیعت خراب ہوئی تو میں ڈاکٹر کے پاس لے گئی، جہاں ڈاکٹر دیکھ کر بولی کہ یہ حاملہ ہے۔ میں بری طرح ڈر گئی، مگر نند کی عزت بچانے کی خاطر میں نے مشہور کر دیا کہ میں حاملہ ہوں۔ یوں کچھ دنوں بعد اچانک ایک لڑکا میرے لیے رشتہ لے کر گھر آ گیا اور بولا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے کیونکہ میں اس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں۔ یہ سنتے ہی میری جان نکل گئی۔ نند نے بھی ڈر کر سارا الزام مجھ پر ڈال دیا۔ میرے شوہر نے غصے میں مجھے طلاق دے دی۔ وہ لڑکا زبردستی مجھے بیاہ کر لے گیا، مگر شادی کی رات میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی جب وہی ڈاکٹر میرے پاس سے بولی کہ تمہاری نند ماں بننے والی نہیں تھی، ہم نے سب ناٹک کیا تھا۔ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، اس نے میری مدد کی تھی، کیونکہ تمہارا پہلا شوہر جس لڑکی کو پسند کرتا تھا وہ میں ہوں، اور ہم نے کورٹ میرج کر رکھی ہے، لیکن وہ لوگ مجھے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اور دوسری طرف تمہارا شوہر ہی تمہارا سودا کرنے جا رہا تھا میرے بھائی کے ساتھ۔ میں ایک کوٹھے والی ہوں، کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں۔ میرے بھائی نے تمہاری نند کا رشتہ مانگ لیا تو تمہارے شوہر نے اپنی بہن کے بجائے تمہیں اس کے حوالے کرنے کا وعدہ کیا۔ میں حیران کھڑی تھی، اور دوسری طرف میری جس سے شادی ہوئی وہ ذیشان تھا جو میرے تایا کا بیٹا تھا۔ وہ اکثر مجھے کالج کے باہر ملا کرتا تھا۔ اس نے کئی بار کہا کہ ایک بار میرا اعتبار کر لو، لیکن میں بھٹکتی رہی۔ نہ جانے کس کی دعائیں تھیں جو میں کسی کے ہاتھ کھلونا بننے سے بچ گئی تھی۔ میری دادی نے مجھ سے معافی مانگی۔ میں اس خاندان میں آنا نہیں چاہتی تھی جو سب مجھے منحوس کہتے تھے۔ میں ایک ماں کی تھی جب مجھے نکال دیا گیا تھا، لیکن آج دادی معافی مانگ رہی تھی اور میں ان کے گلے لگ کر بہت روئی۔ وہ ہمیں نکال کر بہت پچھتائی تھی، لیکن ہمیں تلاش نہ کر سکی۔ 3 سال ہو گئے میری اور ذیشان کی شادی کو۔ میں نے اپنی تعلیم دوبارہ سے شروع کر لی تھی، میری ڈگری پوری ہونے والی تھی۔ دادی تایا سب میرا بہت خیال رکھتے۔ آپ کی سونیا کبھی یاد آ جائے تو ملنے چلی آتی تھی، لیکن میں دوبارہ کبھی ماموں کے گھر نہیں گئی۔ جہاں ان لوگوں نے میرے ساتھ اتنا برا کیا، ان کی اپنی بیٹی ہوتی تو کیا وہ ایک ماں کے ساتھ ان کو بیاہ دیتے؟ آپ ہی سونیا اچھا روپ جما کر رکھا تھا۔ ان کی ایک بیٹی اور ایک بیٹا تھا۔ تیمور بھائی کی ماما اب زیادہ بیمار ہی رہتی، اور میری ماما میری شادی کے بعد لوٹ کر آئی، مجھے گلے لگا کر خوب روئیں۔ میں بھی دل سے سارے گلے شکوے بھلا دیے تھے۔ جو ان کے ساتھ ہوا تھا اس میں کون سا ماما کا قصور تھا؟ وہ اپنے گھر میں خوش تھی اور میں ذیشان کے ساتھ۔ ہماری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کیجیے، اپنی رائے دینا چاہیں تو کمنٹس کیجیے، اچھی لگے تو شیئر کیجیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے، اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔